मुबारक, बताइएगा कि मजमूई तौर पे पोलिंग डे कैसा रहा? जी, बहुत शुक्रिया अस्सलाम मलिक साहब आपका। देखिए, गिलगित बल्तिस्तान में इस दफ़ा जो इलेक्शन हुए वो इंतहाई मुनफरिद हुए, जैसे कि आपका एक पहले का प्रोग्राम था जिसमें आपने ख़ास तौर पर मज़हबी हवाले से बात किया था। गिलगित बल्तिस्तान में जो इलेक्शंस होते थे, कुछ हलकों में मज़हबी मामलात भी होते थे, लेकिन इस दफ़ा के जो इलेक्शंस थे वो इंतहाई खूबसूरत तरीके से, पुरअमन तरीके से दिन भर हम यहाँ पे मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस का हमने विज़िट किया और ख़ास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस पे एक बड़ी तादाद में सिक्योरिटी के एहलकार भी तैनात थे। ताहम बाज़ हलकों में जो है वो कुछ कहीं पे मुड़बुड़ी भीड़ हुई, खासतौर पर मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान आमने-सामने हुए गिलगित के 1-2 पोलिंग स्टेशंस में। जबकि हम बात करें द्यामर में तो कहीं पर आज़ाद उम्मीदवार जो और इस्तेहकाम पार्टी के जो है वो उम्मीदवार आपस में लड़ पड़े और इसी तरह दीगर हलकों में भी शिकायतें मौसूल होती रही। ताहम गिलगित बल्तिस्तान में जो है वो एक खदशा भी ज़ाहिर किया जा रहा था कि खुदा न खास्ता कुछ ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, लेकिन इस दफ़े के जो इलेक्शंस हुए वो इंतहाई पुरअमन हुए। तमाम जमातों को जो है वो इंतहाई इत्मीनान का इज़हार कर रहे थे। तमाम जमातें ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और दीगर जो जमातें हैं वो मुतमईन नज़र आ रही थी और दिन भर जो है वो कोशिश कर रहे थे कि टर्न आउट ज़्यादा से ज़्यादा हो, लोगों को ठीक। घरों से निकाले, वोट कास्ट कराएँ। लेकिन अगर हम बात करें गिलगित बल्तिस्तान का जो एरिया है, ये आपको पता है सर, पहाड़ी इलाका है, लोग गाँव देहात वगैरह में रहते हैं। जो शहरी इलाके हैं उनमें तो जो वोटर हैं वो नाश्ते के बाद या दिन 12 बजे के बाद निकले, जबकि दही इलाकों में वोटर जो है वो सुबह सवेरे निकले, 8 बजे के करीब ही लाइनों में ठीक लग गए और अपना वोट अपने उम्मीदवार को कास्ट किया और बड़ी तादाद में लोग निकले। यकीनन गिलगित ठीक। बल्तिस्तान के लिए खुशाइन बात है कि लोग निकले हैं और वोट किया है लोगों ने। मैं आता हूँ वापस आपकी तरफ, मुबारक के लिए वापस आता हूँ। जिशान सैयद साहब, आपको क्या लगता है कि अब तक के जो नताइज हैं उनका ट्रेंड क्या है? जी बिल्कुल, मलिक साहब बहुत शुक्रिया। पहली बात तो यह है कि गिलगित बल्तिस्तान में इस बार अवाम का जो जोश व खरोश पाया गया या जो वोट का टर्न आउट अब तक जो नजर आ रहा है बड़ा बेहतरीन रहा। उसके पीछे हमारे पड़ोस और दुश्मन मुल्क का जो प्रोपेगंडा था उसको नाकाम बनाना था और उसको मुंह तोड़ जवाब देना था। इसी वजह से गिलगित बल्तिस्तान के 24 हलकों पर आज इंतखाबी मराहिल जो है वो तकरीबन मुकम्मल हो गए। कामयाब इलेक्शन जो है वो मुनइक़िद कराया गया। कुछ सियासी जमातों को थोड़ा बहुत उनके जो सियासी बयानिए थे या जो सियासी इख्तिलाफात थी वो अपनी जगह पर जारी रही, बट गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जिस खुश असलूबी से और जिस पुरअमन तरीके से गिलगित की अवाम ने आज अपने हक राय दही इस्तेमाल किया, अपना आईनी हक इस्तेमाल किया, तो एक तो जिस दुश्मन मुल्क ने प्रोपेगंडा किया था उसके मुंह पर जोरदार चपेट भी मारा। दूसरा, बिल्कुल ठीक। गिलगित की अवाम ने डिसाइड कर लिया कि किस अपने सियासी जमात को या किन लोगों को अपने नुमाइंदा मुंतखब करे ताकि गिलगित की तरक्की जो है वो उसके हाथ में हो। गिलगित के जो 24 हलके थे और 24 हलकों में मुस्लिम लीग नून हमें तकरीबन 9 नशिस्तों पर जीती हुई अभी नजर आ रही है। उसके पीछे भी कुछ वजूहात ये है कि खुसूसन जो गिलगित की आवाम से यहाँ पे हमने बातचीत की, अभी गिलगित 2 का जो हल्का है GBA 2 गिलगित शहर से हफीजुर रहमान साहब है, ये साबिक वजीर आला रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान में। और गिलगित बल्तिस्तान की अवाम के मुताबिक जिन जिन हलकों में हम गए, जहां जहां हमने बात की, तो उनका यही मौकफ है कि गिलगित में अगर कोई तरक्याती काम हुए तो हफीजुर रहमान की हुकूमत में हुए। ठीक। इसी वजह से अब तक जो हफीजुर रहमान का हल्का है GBA 2, इसमें तकरीबन 82 पोलिंग स्टेशन के हवाले से तो तकरीबन 14 पोलिंग स्टेशन के फॉर्म 45 जो हमारे पास आ गए हैं, उसमें अभी वो लीड करे तकरीबन 23-24 वोट लेकर। तो ये अवामी ट्रेंड जो था इस बार हमें बड़ा पॉजिटिव मिला, बड़ा मुस्बत मिला। एक तो दूसरे मुल्क को जवाब देना था, दूसरा गिलगित की अवाम का जो हक था, हक राय दही थी, वो उसी हवाले से उन्होंने टर्न आउट शो किया और पुरअमन तरीके से। और इसमें इलेक्शन कमीशन को भी जो है वो क्रेडिट जाता है, बेहतरीन तरीके से उन्होंने पूरी जो इंतजाम किए। उसके साथ साथ पंजाब पुलिस, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस और पाकिस्तान की जो फेडरल गवर्नमेंट के इंतजाम थे वो भी बेहतरीन रही। मैं वापस आता हूँ। शमाला राना साहब, मुस्लिम लीग नवाज की सीनियर रहनुमा भी हमारे साथ मौजूद है। शमाला, इस वक्त इंतखाबाई नताइज तो आ रहे हैं और अभी बज़ाहिर ये लग रहा है मुस्लिम लीग नवाज जो है वो लीडिंग पोजीशन में है गिलगित बल्तिस्तान के इन इलेक्शंस के अंदर, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ एतराज़ात सामने ज़रूर आए हैं कि जनाब फॉर्म 45 जो है वो फराहम किया जाए और हम इलेक्शन चुराने की इजाज़त नहीं देंगे।
آپ کی اتحادی جماعت بھی ہے، پیپلز پارٹی کو اعتراضات کیوں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیے ملک صاحب، بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان کی جو غیور عوام ہے، انہوں نے اپنے ضمیر کی آواز ہے اس پر انہوں نے ووٹ دیا۔ سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ گلگت بلتستان اور پورے پاکستان نے محمد نواز شریف صاحب کا جو الیکشن مہم میں ایک دن وہاں پر جانا اور ان کا وہاں پر مثبت رویہ اور یہ کہنا کہ اگر آپ ووٹ مجھے نہ بھی دیں گے تو میں پھر بھی آپ کی خدمت کرتا رہوں گا، اور انہوں نے اپنے ناقدین کے اوپر کوئی ایسا کیچڑ نہیں اچھالا، کسی کی چادر کو نہیں اچھالا۔ انہوں نے اپنی جو کارکردگی ہے اس کے اوپر ووٹ مانگا۔ انہوں نے بتایا کہ جب میں وزیر اعظم تھا میں نے آپ لوگوں کی خدمت کی اور میں نے یہ پروجیکٹ جو ہیں وہ کیے، اور اب یہ پروجیکٹ کے اوپر اگر آپ نے ہمارا چناؤ کیا اور نہ بھی کیا تب بھی آپ کا ہمارا فرض ہے کہ ہم آپ کی خدمت کریں۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کی یہ ٹرننگ پوائنٹ تھا ہمارے لیے، ان کی سپیچ۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو بلاول بھٹو صاحب ہیں وہ مرکز میں ہمارے اتحادی ہیں، اور ان کو دیکھیں انہوں نے عوام کے درمیان گئے، انہوں نے اپنا بیانیہ بنایا کہ کسی طرح شاید عوام جو ہے وہ ہمیں ووٹ دے دے، تو انہوں نے وہی بات وہاں پہ دہرانی شروع کر دی۔ شاید وہ یہ جانتے نہیں ہے کہ یہ بات کہہ کر جو پی ٹی آئی تھی انہوں نے ضمنی الیکشنز بھی ہار گئے تھے اپنے۔ تو یہ کوئی اتنا مقبول نعرہ نہیں ہے، یہ کوئی اتنی مقبول عوام کے درمیان بات نہیں ہے۔ عوام جو ہے وہ ترقی، خوشحالی اور جو پاکستان کی جو پراسپیرٹی ہے اس کو مد نظر رکھتے ہیں کہ کون ہے جو پاکستان کی خدمت کرنے والا ہے۔ پاکستان میں آپ لواری ٹنل سے لے کر آپ کراچی سے خیبر تک، اور آپ پنجاب سے لے کر سندھ تک، سندھ سے بلوچستان سے آپ کوئٹہ، اور سارے پورے پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو مسلم لیگ نون کے دور میں بہترین کام جو ہے وہ نظر آئیں گے، اور جب بھی ملک ترقی کی شاہراہ پہ چڑھا ہے اس کے پیچھے مسلم لیگ نون کی تختی ضرور نظر آئے گی آپ کو۔ بالکل ٹھیک ہے، مبارک علی میں چاہوں گا، میں آتا ہوں شمال رانا صاحب آپ کی طرف واپس آتا ہوں۔ مبارک علی میں چاہوں گا کوئکلی آپ ذرا اس کا رپلائی کر دیں، پھر مجھے بریک لینی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایک ماحول بنایا ہوا تھا جی کہ الیکشن جیت رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، ان کے جو امیدوار ہیں ان کے حمایت یافتہ وہ کلین سویپ کریں گے، رزلٹ بڑا مایوس کن ہے ان کے لیے۔ سر دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے والے پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگ ہیں گلگت بلتستان کے اندر۔ میں یہ کہوں گا کہ عوام نے ان کو مسترد نہیں کیا ہے بلکہ انہوں نے خود اپنا جو ہے وہ جو ہے بیڑا غرق کر دیا ہے، کیونکہ گلگت بلتستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف پہلے جو حکومت میں آئی تھی تو گلگت بلتستان کے لوگ بڑے مہمان نواز ہیں اور عزت پہ کرتے ہیں، اور وفاق میں جس کسی کی بھی حکومت ہوتی ہے یہاں پہ وہ حکومت لانے میں مدد کرتے ہیں یا ووٹ دیتے ہیں اس کو۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی اگر بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹس ان افراد کو جاری کیے، چونکہ گلگت بلتستان میں پاکستان تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے مطابق بقول ان کے کہ وہ رجسٹرڈ نہیں ہے، ان کے انتخابات نہیں ہوئے ہیں، تاہم جب کہ انہوں نے اعلان کیے ٹکٹس کا یا نامزد کیے امیدوار، وہ بھی ایسے الگو سے کیے اور ایسے بندوں کو کیے کہ جو ووٹ کاٹے مسلم لیگ نون کے امیدوار کے، کہیں پر ووٹ کاٹے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدواروں کے۔ اس حساب سے انہوں نے جو ہے اپنے امیدوار کھڑے کیے۔ اگر بات کی جائے گلگت میں جو ہے وہ بڑے تگڑے امیدوار تھے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے ایسے امیدواروں کا انتخاب کیا کہ جو 500 600 یا 1000 1500 ووٹ سے زائد نہ لے پائے۔ تو یہ یقیناً گلگت بلتستان کے عوام نے ان کو مسترد نہیں کیا ہے، انہوں نے خود اپنے پیر پہ کلہاڑی ماری ہے، جس کے بعد یہ نتائج ان کو سامنا ہے۔ لیکن یہ جو بیانیہ بنا رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، اگر میں یہ بات کروں گا آپ مجھے بھی یہاں پہ کچھ بھی کہیں گے، ایسی باتیں کریں گے، لیکن حقیقت یہ ہے، گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سوشل میڈیا کے علاوہ گلگت بلتستان میں کہیں پر تو نظر نہیں آتی ہے۔ بعض جو نوجوان ہیں جن کا شناختی کارڈ نہیں بنا ہوتا ہے وہ صرف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے لے کے یہاں پہ ہم نے دیکھا پھر رہے ہوتے تھے، جلسے ہو رہے ہوتے تھے، ان کی گاڑیاں جو ہے وہ 3 سے 4 یا 5 6 اس طرح کی ریلیاں ہوتی تھی، جبکہ ان کا جو اتحادی جماعت ہے MWM کا بڑا ووٹ بینک ہے اسلامی، جو کہ وہ اسلامی ٹیگ دیتے ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے وہ ایک وہ ووٹ بڑا بینک رکھتے ہیں۔